सितंबर आपके लिए एक आम महीना नहीं बल्कि आग और साए का मिलाप है, जब कायनात आपको अपने करीब बुलाती है और वो सच बताती है जिन्हें सुनने से आप हमेशा हिचकिचाते रहे। इस महीने के सूरज और चांद ग्रहण आपकी तख्लीकी और रोमानवी जिंदगी में एक ऐसी चिंगारी भड़काते हैं जिसे नजरअंदाज करना मुमकिन नहीं, लेकिन साथ ही ये आपके हाथों से वो पर्दे भी हटा देते हैं जिनके पीछे आप बरसों छुपे रहे। ज़ुहल इस वक्त आपके सामने गोया एक आईना रखे खड़ा है और एक निहायत गहरा सवाल कर रहा है, खुशी तुम्हारे लिए है क्या? ये सिर्फ एक आम सा सवाल नहीं, बल्कि आपकी जिंदगी के बुनियादी ढांचे को हिलाने वाला सवाल है। क्या आपकी खुशी वो है जो दूसरों के ख्वाबों और तवक्कुआत से उधार ली गई है? वो खुशी जो शायद मुआशरे के सांचों में ढलकर आप तक पहुंची मगर आपकी अपनी फितरत से मेल नहीं खाती? या फिर ये वो रोशनी है जो आपकी अपनी रूह की भट्टी में सब्र, मेहनत, दर्द और तजर्बे की तपिश से ढलकर निकली है, एक ऐसी रोशनी जो ना तपे और बाहर से ली गई है और ना ही आसानी से बुझाई जा सकती है। ज़ुहल चाहता है कि आप इस फर्क को पहचानें, क्योंकि जब ये पहचान वाज़े हो जाती है तो आपकी जिंदगी की सिमत भी वाज़े हो जाती है। ये जानना कि आप किस चीज़ से हकीकतन खुश होते हैं वो कुंजी है जो आपको बेशुमार उलझनों से आज़ाद कर देती है। ये लम्हा एक कायनाती इम्तिहान भी है और एक तोहफा भी। इम्तिहान इसलिए कि ये ताकत गैर जानिबदार है, ये इस पर मुनहसिर है कि आप इसे किस मकसद के लिए इस्तेमाल करते हैं। तोहफा इसलिए कि ये इख्तियार मुकम्मल तौर पर आपके हाथ में है। बुर्ज अकरब, सवाल अब आपसे है, क्या आप इस ताकत को एक हथियार बनाएंगे जिससे जख्म लगें और दीवारें खड़ी हों, या आप इसे एक चाबी में ढालेंगे जो दरवाजे खोले और आपको अपनी और दूसरों की गहराई तक ले जाए? जो भी इंतखाब आप करेंगे, याद रखें कि मरीख का तहर्रुक और ज़हल की हिकमत मिलकर आपको एक ऐसा मौका दे रहे हैं जो कम ही आता है, अपने रास्ते को खुद तराशने, अपनी खुशी को खुद परखने और अपनी ताकत को इस तरह इस्तेमाल करने का मौका जो आने वाले बरसों तक आपकी शनाख्त का हिस्सा बन जाएगा। सितंबर की इब्तिदा से ही आपके अंदर एक अनजानी सी हलचल महसूस होने लगेगी, जैसे जिंदगी की जमीन के नीचे कोई गहरी लहर अपनी समत बदल रही हो। ये एहसास महज जज्बाती नहीं बल्कि जिस्मानी और रूहानी दोनों सतहों पर महसूस होगा, गोया आपकी रगों में एक नया बहाव दौड़ रहा है। ये वो कशिश है जो आपको आगाह कर रही है कि कुछ बड़ा होने वाला है, और ये तब्दीली मामूली नहीं बल्कि जिंदगी के रंगों को गहरा करने वाली है। फिर 7 सितंबर को बुर्ज हूत में एक ताकतवर चांद ग्रहण आपके 5वें घर को जगा देगा, वो घर जो मोहब्बत, तख्लीकी सलाहियत, जज्बे और बेसाख्ता खुशी का मरकज़ है। ये मकाम सिर्फ रोमांस या फन तक महदूद नहीं बल्कि आपकी वो असल तवानाई है जो आपको जिंदा, मुतहर्रिक और मुकम्मल महसूस कराती है। गिरहन की रोशनी यहाँ गोया एक तेज और शफाफ मीनार की तरह खड़ी हो जाएगी जो आपको अपनी रोशनी में रोककर आपसे सवाल पूछेगी, क्या मैं किसी सच्ची चीज के लिए तैयार हूं? क्या मैं इसे अपनी जिंदगी में आने दूंगा? ये सवाल मामूली नहीं बल्कि गहराई से जुड़ा हुआ है। ये पूछता है कि क्या आप अपनी जिंदगी में वो मोहब्बत, वो तख्लीक या वो जज्बा जगह देने के लिए तैयार हैं जो आपकी बुनियादों को बदल सकता है। सच्चाई के इस इम्तिहान में आपको खुद से ईमानदारी करनी होगी। क्या आप वाकई इस खुशी को कबूल करने के लिए खुले हैं, या कहीं आप अभी भी पुरानी कहानियों, अधूरे जख्मों या खौफ के बादलों में उलझे हुए हैं? ये ग्रहण एक मौका है पुराने ढांचों को तोड़कर नए जज्बे को जगह देने का। यह आपको दावत देता है कि आप अपनी तख्लीकियत को दबाने के बजाय उसे दुनिया के सामने लाएं, मोहब्बत को महज ख्याल में जीने के बजाय हकीकत में गले लगाएं और अपनी खुशी को किसी शर्त या मसलहत के बगैर कबूल करें। ये लम्हा आपको अपनी जिंदगी के कैनवस पर वो रंग भरने का हौसला दे सकता है जो आपने शायद कभी इस्तेमाल ना किए हों। गिरहन के बाद आप महसूस करेंगे कि दिल में एक वाज़िह सिमत पैदा हो गई है, एक यकीन कि आप क्या चाहते हैं और एक हिम्मत कि आप इसे हासिल कर सकते हैं, और यही वो तोहफा है जो ये कायनाती मीनार आपके दिल तक पहुंचाना चाहता है। ये आबी बुर्ज का गहन बराह रास्त आपके दिल की उस जबान में बात करता है जो अल्फाज से नहीं बल्कि जज्बात के बहाव से समझी जाती है। ये जबान कभी किसी हल्की सी लहर की सूरत में महसूस होती है जो खामोशी से दिल के साहिल को छूती है, और कभी एक तेज गहरी मौज की तरह आती है जो आपके अंदर तक हलचल मचा देती है।
یہ بہاؤ آپ کے وجدان کو تیز کر دیتا ہے، آپ کو وہ اشارے دکھاتا ہے جو عام نظر سے اوجھل رہتے ہیں۔ کبھی وہ ایک دھیمی سرگوشی کی طرح ہوتے ہیں جو آہستہ آہستہ کسی خیال کو جنم دیتے ہیں، اور کبھی اچانک ایک ایسی شدید خواہش میں بدل جاتے ہیں جو آپ کو فوراً عمل پر آمادہ کر دیتی ہے۔ کچھ افراد کے لیے یہ گرہن ایک ایسی محبت کی کہانی کا آغاز ثابت ہو سکتا ہے جو ستاروں میں بہت پہلے لکھی جا چکی ہو۔ یہ تعلق عام کشش سے آگے بڑھ کر روح کی پہچان جیسا ہوگا، جیسے آپ کسی کو پہلی بار مل رہے ہوں لیکن دل کہہ رہا ہو یہ تو ہمیشہ سے میرا اپنا ہے۔ یہ رشتہ نہ صرف جذباتی گہرائی رکھے گا بلکہ آپ کی زندگی کو ایک نئے معنی اور مقصد سے بھر دے گا۔ دوسری طرف کچھ اس گرہن کے اثر میں برسوں سے سنبھالا ہوا خواب دنیا کے سامنے لائیں گے۔ وہ خواب جو کبھی ڈر، شک یا حالات کی مجبوری کے باعث بند دراز میں رکھا گیا تھا، اب روشنی میں آنے کو بےتاب ہے۔ یہ کوئی نیا کاروبار ہو سکتا ہے جس کا بیج آپ نے بہت پہلے بویا تھا، یا کوئی فن پارہ جو آپ کے اندر خاموشی سے سانس لے رہا تھا، یا پھر ایک ایسا فیصلہ جو آپ کو زندگی میں اثر نو جنم دے گا۔ یہ لمحہ نہ صرف تخلیق اور محبت کا ہے بلکہ ہمت اور عزم کا بھی ہے۔ آبی برج کا یہ گرہن آپ کو یاد دلاتا ہے کہ جب آپ اپنے جذبات اور وجدان پر اعتماد کرتے ہیں تو کائنات بھی آپ کی راہ میں وہ سب کچھ لے آتی ہے جس کے لیے آپ دل سے تیار ہوتے ہیں۔ اور اس بار برج عقرب ایسا لگتا ہے کہ آپ نہ صرف تیار ہیں بلکہ بےتاب بھی۔ لیکن یاد رکھیں، گرہن کبھی محض تحفے بانٹنے نہیں آتے، وہ توازن قائم کرتے ہیں۔ کچھ نیا پانے کے لیے کچھ پرانا چھوڑنا ناگزیر ہوتا ہے۔ اس بار یہ الوداع کا پیغام آپ کے 11ویں گھر میں گونج رہا ہے، وہ مقام جہاں دوستیاں، تعلقات کا جال اور طویل مدتی خواب بستے ہیں۔ یہ الوداع کسی ہلکی پھلکی رخصتی جیسا بھی ہو سکتا ہے اور کسی گہرے کٹاؤ کی طرح بھی۔ ممکن ہے کوئی پرانی دوستی دھیرے دھیرے مدھم پڑ جائے، جیسے کسی پرانی تصویر کے رنگ وقت کے ساتھ پھیکے ہو جاتے ہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کسی گروپ یا کمیونٹی سے خود کو الگ کر لیں، وہ لوگ یا جگہیں جہاں کبھی آپ کا دل لگا رہتا تھا لیکن اب وہ آپ کی روح کی دھڑکن کے ساتھ ہم آہنگ نہیں۔ کبھی یہ جدائی ایک خواب کی شکل میں بھی آتی ہے، وہ خواب جسے آپ نے برسوں اپنے دل کے کسی کونے میں سجا رکھا تھا، لیکن اب اس کا بوجھ آپ کے کندھوں کو جھکانے لگا ہے۔ اس کو چھوڑ دینا کمزوری نہیں بلکہ ایک شعوری انتخاب ہوگا، کیونکہ کبھی کبھی خلا ہی نئے امکانات کے لیے جگہ بناتا ہے۔ گرہن کا یہ سبق تلخ ضرور ہے مگر ضروری بھی۔ یہ آپ کو سکھاتا ہے کہ ہر رخصتی کے پیچھے ایک نیا آغاز چھپا ہوتا ہے، اور برج عقرب، آپ جانتے ہیں کہ آپ کی فطرت ہی راکھ سے دوبارہ جنم لینے کی ہے۔ چھوڑنا تکلیف دہ ہو سکتا ہے مگر یہ نقصان نہیں، یہ جگہ خالی کرنے کا عمل ہے تاکہ وہ خوشی آپ کی زندگی میں آ سکے جس کے لیے مسلسل جد و جہد نہ کرنی پڑے۔ یہ بالکل ایسے ہے جیسے درخت کی غیر ضروری شاخیں کاٹنا تاکہ اصل شاخیں مضبوطی سے پھل سکیں۔ اور پھر آتا ہے موڑ، مریخ کا برج عقرب میں داخلہ۔ یہ آپ کی توانائی کا عروج ہے، آپ کے ارادے تیز، آپ کی نظر نشانے پر اور آپ کا اعتماد بے خوف۔ لوگ آپ کی اس تبدیلی کو محسوس کریں گے، مگر مریخ پلوٹو سے سخت زاویہ بنائے گا آپ کے چوتھے گھر میں، جہاں گھر، خاندان اور جڑیں بستے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آپ کے فیصلے اب زندگی کی بنیادیں ہلا سکتے ہیں۔ یہ آزمائش کا وقت ہے لیکن آپ طوفانوں سے گزرنے والے ہیں۔ برج عقرب، آپ جانتے ہیں کہ خوف رکنے کا اشارہ نہیں بلکہ ایک نشان ہے کہ آپ کسی بڑی تبدیلی کے دہانے پر کھڑے ہیں۔ اب وقت ہے کہ آپ وہ زندگی چنیں جو آپ کو زندہ محسوس کرائے، نہ کہ وہ جو دوسروں کو خوش کرے۔ ستمبر کا اصل حسن اس کی سچائی میں ہے۔ یہ آپ کو ایسی خوشی کا وعدہ کرتا ہے جو اندر سے جگمگاتی ہے، جو آپ کو صبح بستر سے اٹھنے پر مجبور کر دے، جو آپ کے وقت کا پتہ ہی نہ چلنے دے، اور جو آپ کو اس سے زیادہ بہادر بنا دے جتنا آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں۔ یہ گرہن آپ کا دعوت نامہ ہے، مریخ آپ کا ایندھن، اور جو قیمت دینی ہے وہ محض ایک پل ہے اس زندگی کی طرف جانے کے لیے جس کی آپ ہمیشہ سے چاہت رکھتے تھے۔ اور جب ستمبر اختتام کو پہنچے گا، آپ آئینے میں ایک ایسا چہرہ دیکھ سکتے ہیں جو پہچان میں نہ آئے، لیکن یہ نیا چہرہ نہیں ہوگا بلکہ وہ اصلی آپ ہوں گے جو پردوں کے پیچھے چھپے ہوئے تھے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ستارے آپ کو ہر مہینے کا راستہ دکھائیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو تازہ ترین فلکی پیشگوئیاں سب سے پہلے ملیں۔ یہ سفر آپ کے لیے ہے اور یہ ابھی شروع ہو رہا ہے۔